बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ने बलूचिस्तान पर हमले के जवाब में ऑपरेशन मर्ग बरसरमचार के जरिए ईरान को भरपूर और करारा जवाब दिया, जिसके बाद अब पाकिस्तान हाई अलर्ट पे है। अफवाज पाकिस्तान हाई अलर्ट पे है और ये सवाल उठ रहे हैं कि पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के बाद ईरान रद्द-ए-अमल देगा या सफारतकारी के जरिए मामला सुलझाया जाएगा। तो आज का दिन इस हवाले से बड़ा अहम है। आज पाकिस्तान की कौमी सलामती की एक अहम मीटिंग भी है। कौमी सलामती कमेटी का इजलास तो 4:30 बजे होगा। मुझे नहीं पता कि ये प्रोग्राम किस वक्त पब्लिश होता है, लेकिन बहरहाल उस मीटिंग में आर्मी चीफ समेत दीगर सर्विसेज के चीफ जो हैं वो भी शरीक होंगे और इजलास में पाक ईरान कशीदगी पे ब्रीफिंग दी जाएगी और मुल्क में अमन और अमान की सूरत हाल पे भी फैसले होंगे और इजलास में पाक ईरान ताल्लुकात पे अहम फैसले भी होंगे। ये भी मैं आपको बताऊँ। अब उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के लिए ईरान का हमला इंतहाई हैरान कुन था। दोनों ममालिक एक दूसरे से दहशतगर्दी के खिलाफ मुतल्लिक शिकायत तो करते रहे हैं और पाकिस्तान ईरान को एक अपना भाई, अपना ब्रदर मुल्क समझता रहा और अभी भी समझता है और इन मामलात में पहले भी डायलॉग होते रहे और ये बात भी हुई है कि दोनों तरफ की सरहदी इलाकों में ऐसे अनासर मौजूद हैं जो बगैर रियासती सरपरस्ती के ऑपरेट भी करते हैं। ईरान की पाकिस्तान में कार्रवाई के बाद पाकिस्तान की तरफ से भी कोशिश की गई कि ईरान इस बात पे माजरत कर ले, मातहत का रवैया कर ले। दफ्तर खारजा की सतह पे उस हवाले से बात हुई कि ईरान गलती तस्लीम करते हुए माजरत कर ले, लेकिन जब माजरत नहीं की गई तो फिर ये कदम उठा लिया गया। अब दो ममालिक और आसपास के पड़ोस ममालिक जो हैं उनके भी बयानात आ रहे हैं। रशिया, चाइना, टर्की, अफगानिस्तान की जानिब से भी रद्द-ए-अमल आ गया, जिससे दोनों ममालिक से तहम्मुल का मुजाहरा करने पर जोर दिया गया। इस वक्त सबसे अहम और सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल जो है वो ये है कि ईरान को मसला क्या है। ईरान खत्ते में हर एक के साथ जारियाना रवैया क्यों रखना चाहता है। आगे आने वाले 24 घंटे अब बहुत अहम हो गए, यानी अब जुमे का दिन और हफ्ते का दिन ये इंतहाई अहम हो गए और कुछ सवालों का जवाब तो मैं आपको आगे चल के देता हूँ। देखिए, ईरान माजी में इराक और शाम के खिलाफ उसने ड्रोन हमले, तोपखाने और रॉकेट इस्तेमाल कर चुका है। पाकिस्तान में हमले से एक दिन पहले ईरान ने इराक और शाम पे बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे थे और दावा किया गया कि वो इसराइली अफवाज और ईरान मुखालिफ दहशतगर्द गिरोहों की जासूसी के अड्डों को निशाना बना। लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ इसका ये हमला जो है अभी तक एक पुरस्कार चीज लगता है। ये एक अहम डेवलपमेंट इसलिए भी है क्योंकि अभी इसी हफ्ते आप देख लें कि भारतीय वजीर खारजा जो हैं उन्होंने ईरान का दौरा किया, बड़ी खुफिया मीटिंग्स हुई उनकी, लेकिन ईरान को पाकिस्तान की हिमायत से महरूम होना पड़ेगा। पाकिस्तान ईरान के करीबी दोस्तों में से एक था और ईरान और अरब ममालिक के दरमियान सालिस का किरदार भी अदा करता रहा है और उसकी हमने प्राइस भी पे की है। तो ईरान को अगर कोई मसला था तो अपनी तशवीश का इजहार करके मुख्तलिफ सफारती ज़राए इस्तेमाल कर सकता था। अगर वो हमला करना चाहता तो मुश्तरका ऑपरेशन के लिए पाकिस्तानी फौज को एतमाद में ले सकता था। ईरान खत्ते में खुद अपना एक नया दुश्मन अब लगता है तलाश कर रहा है। तो इस बार ईरान का नीम सरकारी और पासदाराने इनकलाब से मुंसलिक मीडिया इसका ढोल पीट रहा है कि जैसे कह रहा हो कि हमें अपनी कार्रवाई पे बड़ा फख्र है। ईरान भूल गया कि अब्दुल मालिक रेगी, जिसको ईरान के सूबे सीस्तान बलूचिस्तान में शिद्दत पसंद कार्रवाइयां करने, ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने और बरतानिया और अमेरिका के एजेंट होने के इल्जामात के तहत फांसी दी गई थी, वो जिंदुल्लाह का सरबराह था। उसके मरने के बाद इसके साथियों ने ही जैश-उल-अदल बनाई और ईरान के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू की और इसी गिरफ्तारी में पाकिस्तान ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। रेगी को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो दुबई से कर्गिस्तान जाने की कोशिश कर रहा था और ईरान ये भी भूल गया कि उसकी अपनी सरजमीन से कुलभूषण यादव भारतीय एजेंट जो है, जो पाकिस्तान की तहवील में है, वो यहाँ पे पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट करता रहा और बहुत संगीन जराइम का मुर्तकिब हुआ और वो इतराफ भी अब कर चुका है कि वो पाकिस्तान के दीगर इलाकों में हमला करने और साजिशें करने की वो यानी प्लानिंग जो है वो ईरान के अंदर करता था। बहरहाल अब ईरान ये भी भूल गया है कि वो जैश-उल-अदल जिसे भी पाकिस्तान में तलाश कर रहा है वो तो ईरान के अपने इलाके सीस्तान में मौजूद है और इसी जैश-उल-अदल ने ईरान के पासदाराने इनकलाब के एक और कर्नल रैंक के अफसर को 2 रात पहले कत्ल किया। 2 साथियों समेत उनको मार दिया गया और फिर उसका इतराफ भी किया उन्होंने। तो ईरान को चाहिए कि पहले अपने सूबों के अंदर शिद्दत पसंदों से निपट ले और फिर किसी और मुल्क की तरफ शिकायत करे या देखे या कुछ करे। तो बड़ी झड़प जो हुई हमारी, तो उसके बाद अब कुछ मुस्बत और पॉजिटिव डेवलपमेंट भी हुई है। एडिशनल सेक्रेटरी खारजा जो है रहीम हयात कुरैशी और ईरानी हम मनसब सैयद रसूल मौसवी, उनमें पॉजिटिव यानी एक्सचेंजेस हुई हैं। रसूल मौसवी ने लिखा, ताल्लुकात में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान और ईरान दोस्ताना ताल्लुकात की अहमियत को समझते हैं और दुश्मनों को
دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو متاثر نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ حالیہ تناؤ کا فائدہ صرف دشمنوں کو ہے۔ بہرحال آج مسلم دنیا کا اہم مسئلہ غزہ میں صہیونی کی جرائم بند کرنا ہے۔ تو ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ رحیت قریشی نے رسول موسوی کی ٹویٹ پر جواباً لکھا کہ مثبت بات چیت کے ذریعے تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے بڑھیں، تو دہشت گردی سمیت ہمارے مشترکہ چیلنج سے نمٹنے کے لیے کارروائی کی ضرورت ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات برادرانہ ہیں، تو یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے، یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ مسائل کا حل تو بات چیت سے ہی نکلتا ہے۔ اور جس خطے میں ہم رہ رہے ہیں، مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا میں حالات کے حوالے سے اتنی زیادہ سیچوریشن ہے کہ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہمارے دو بارڈرز میں تو ہر وقت صورتحال سنگین ہے، پہلے ایسٹرن اور ویسٹرن، اور اب اگر تیسرے بارڈر پہ بھی صورتحال خراب ہوتی ہے تو اس کا نقصان دونوں ملکوں کو ہوگا، اور یہ بات ایران کو اب سمجھنا پڑے گی۔ ان اختلافات سے دنیا بھر میں ایران کی امیج مزید اب خراب ہوتا جا رہا ہے۔ امریکہ سمیت سارے ممالک اس وقت ایران کو ہی کوس رہے ہیں۔ امریکہ نے تو خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پہ اظہار تشویش کیا اور کہا کہ ایران کو واضح پیغام ہے، تنازع کو کسی صورت آگے بڑھتا نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو ترجمان امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ 7 اکتوبر حملے کے بعد خطے میں کشیدگی پھیلنے سے متعلق ہم فکر مند ہیں۔ خطے میں کشیدگی کو روکنے کے لیے سفارتی کوششیں کی ہیں۔ پاکستان کی جانب سے بیانات نتیجہ خیز و مفید تھے۔ امریکہ معاملے میں تمام فریقین سے تحمل کی اپیل کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے حملے اختلافات کے بیچ بونے کے مترادف ہے، اور ایران برسوں سے حماس، حزب اللہ اور حوثیوں کی فنڈنگ بھی کرتا آیا۔ تو ایرانی اقدامات جو ہے علاقائی عدم استحکام میں اضافہ کرنے کے لیے اور ایران کو جواب دہ ٹھہرانے کے لیے اقدامات کرتے رہتے ہیں۔ تو امریکن پریزیڈنٹ کا بھی بیان آ گیا، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے ایک دوسروں پہ حملوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران خطے میں زیادہ پسند نہیں کیا جاتا۔ تو جب آپ ان ساری باتوں کو دیکھتے ہیں اور ان کو بیانات کو دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ ایران اپنے لیے زیادہ مشکلات جو ہے وہ اکٹھی کر رہا ہے، جو کہ نہ تو ایران کے لیے اچھی بات ہے، نہ ہی خطے میں کسی دوسرے ملک کے لیے۔ یعنی پاکستان اور ایران کے تو ماضی میں بھی تعلقات اچھے رہے ہیں۔ پاکستان اور ایران کے درمیان گزشتہ سال ہی $5 ارب سے زیادہ کے معاہدے ہوئے۔ جب ایرانی وزیر خارجہ پاکستان آئے تو انہوں نے بلاول بھٹو سے ملاقات کی، اس وقت تو پاکستان کے وزیر خارجہ تھے۔ تو یہ ملاقات بڑی اہم اور خوشگوار تھی، اور اس کے بعد اسی سال پاکستان اور ایران نے پاک ایران سرحد کا افتتاح بھی کیا۔ شہباز شریف اور ایرانی صدر جو ہیں ابراہیم رئیسی نے ملاقات بھی کی، تو مشترکہ انہوں نے افتتاح کیا وہاں پہ۔ پاک ایران سرحد پہ تعمیر 6 سرحدی منڈیوں میں سے مند پشتین منڈی ایک ہے۔ دو طرفہ تجارت، اقتصادی ترقی، مقامی کاروبار میں وسعت کے لیے بڑا اہم قدم تھا۔ یہاں پر بجلی کی بھی ایک ٹرانسمیشن لائن بچھائی گئی۔ ٹرانسمیشن لائن ایران سے 100 میگا واٹ اضافی بجلی کی ترسیل کرے گی اور کرتی۔ تو ایران سے بجلی ترسیل سے مقامی آبادی سمیت دیگر علاقے بھی اپنی توانائی کی ضرورت پوری کریں گے، اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، بڑا امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے۔ ایران کو پاکستان سے صرف ایک ہی شکایت رہی ہے، وہ یہ تھی کہ پاکستان نے ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن منصوبے پہ کام مکمل نہیں کیا، اور یہ شکایت پچھلے کچھ عرصے سے کرتا آ رہا ہے، کیونکہ ایران کی طرف سے تقریباً سارا کام ہو چکا ہے، اب باقی کام پاکستان نے کرنا تھا۔ لیکن اس کی ایک بڑی وجہ ایران پہ لگائی گئی امریکی پابندیاں تھیں۔ اس وجہ سے پاکستان سمیت بہت سے ممالک ایران کے ساتھ واضح طور پہ تجارت نہیں کر سکتے، لیکن وہ معاملات بھی بہت جلد حل ہونے والے تھے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان امریکہ کو آنے والے کچھ عرصے میں یہ بتا رہا تھا کہ اگر رشیا اور یوکرین کی جنگ اور امریکہ کی روس پہ لگائی گئی پابندیوں کے باوجود مختلف ممالک جن میں انڈیا بھی شامل ہے وہ روس سے سستا تیل لے سکتے ہیں، تو پھر ہم کیوں نہیں ایران کے ساتھ تجارت اور گیس پائپ لائن پہ کام کر سکتے؟ کیونکہ امریکہ کی ایران کے ساتھ تو کوئی ڈائریکٹ جنگ نہیں ہے، وہ صرف پراکسی وار کے ذریعے کرتے رہتے ہیں، یا پھر حوثی باغیوں کے ذریعے ایران امریکہ پہ حملہ آور ہوتا ہے۔ تو آج بہرحال قومی کمیٹی کی اہم میٹنگ ہے، اس میں یہ ساری صورتحال واضح ہوگی کہ پاکستان کا اگلا لائحہ عمل کیا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگلے 24 گھنٹے انتہائی اہم ہیں۔ اللہ کرے کہ سینس اینڈ گڈ سینس پریویلز، اور دونوں جو ہیں اب اپنے آپ کو، اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔